अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। एतमाद एक ऐसी चीज है जिसको इंसान सालों उसको नर्चर करता है, तभी लोग आपकी साख पर, आपके नाम पर और खास तौर पे आपके कौल पर यकीन करते हैं। इस वक्त सूरत हाल सियासी तौर पे काफी गर्मा गर्मी का शिकार है जब हम देखते हैं कि तमाम हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें वजीर आजम इमरान खान साहब और उनकी हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक चलाए हुए हैं। कई दफा ये कहा गया कि इस अदम एतमाद के लिए उनके नंबर पूरे नहीं है, लेकिन ऐसा लगता है इस मामले में वो कुछ बात नहीं करना चाहते। बीच में ये भी चमगोइयां थी कि तमाम ही अपोजिशन की जमातें बिखरी बिखरी नजर आती हैं और जब वो खुद एक पेज पे नहीं है तो अदम एतमाद की मूवमेंट कैसे लेके आएंगी। लेकिन गुज़िश्ता चंद रोज में हम देखते हैं कि काफी अफरा तफरी है और कल हमने देखा कि तीनों हिज़्ब इख्तिलाफ के बड़े लीडर्स ने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसमें जी शामिल थे मौलाना फजलुर रहमान साहब। इसके अलावा हम देखते हैं आसिफ अली जरदाई साहब को और शहबाज शरीफ को। एक दफा फिर यकीन दहानी कराई अपने तमाम तर मानने वालों को, फॉलोअर्स को कि हमारे नंबर पूरे हैं और हुकूमत के लिए उल्टी गिनती शुरू हो गई है। लेकिन दूसरी तरफ ऐसा लगता है कि वजीर आजम इमरान खान साहब भी इस मामला से बिल्कुल घबरा नहीं रहे, बल्कि उन्होंने एक नए अज़म का कहा है कि मैं अगर ऑपोजिशन में चला भी गया तब भी मैं किसी को एनआरओ नहीं दूंगा। एक दफा फिर उन्होंने बार बार ये कहा कि ये मुल्क से मुखलिस नहीं है, कौम से मुखलिस नहीं है। इस वक्त जिस तरह की नाजुक सूरत हाल से पाकिस्तान और पूरी दुनिया गुजर रही है, दुनिया में खिल्ली उड़ाई जा रही है कि किस वजह से, क्या इनके पास अगले 1.5 सालों में जिन मामला की ये निशानदेही कर रहे हैं, मिसाल के तौर पे महंगाई की बात की जा रही है या किसी भी और चीज की बात की जा रही है, क्या कोई जादू की छड़ी है कि चीज को घुमाया जाएगा और तमाम तर प्रॉब्लम्स हल हो जाएंगे। इस वक्त पाकिस्तान को मुस्तहकम रहने की, स्टेबिलिटी की और एक कंसिस्टेंसी की जरूरत है, जो मेरे ख्याल में मुल्क इस वक्त बिल्कुल भी मुताहमिल नहीं हो सकता इस सूरत हाल को बदलने के लिए। दूसरी तरफ सियासी तौर पे अगर हम देखें, डी चौक पे बिलावल भुट्टो जरदाई साहब का काफिला पहुंचा है और उनका है कि हुकूमत और ये जो अवामी रेला है जियालों का, उससे हुकूमत घबराहट का शिकार है। देखना यह है कि अगले एक रोज में क्या होता है। सबमिट हो चुकी है जी अदम एतमाद की जो मूवमेंट है और इस वक्त आपको दिखाते हैं कि वजीर आजम इमरान खान साहब का इस पे क्या रद्द अमल था, उन्होंने क्या कहा लोगों से और अवाम से खिताब करते हुए इस तहरीक के बारे में। लेट्स टेक अ लुक। जितना भी ये डाकुओं का गुलदस्ता है, चोरों का टोला, ये जितनी भी कोशिश करे, जो भी कर ले, जितनी भी ये प्लानिंग कर ले, मैं इनके लिए तैयार हूं। कप्तान जब मैच खेलता है ना, तो वो अपने मुखालिफ की हर चीज के लिए तैयार होता है कि अगर वो टॉस जीतेगा तो मैं क्या करूंगा, मैं टॉस जीतूंगा तो मेरी टीम क्या होगी। हमारे मुल्क में सबसे बड़ी जहाद हम लड़ रहे हैं क्योंकि यहाँ ताकतवर कानून के नीचे नहीं आना चाहता। वो एनआरओ मांगता है, वो ब्लैकमेल करता है कि अगर आपने मुझे मेरी चोरी माफ ना की तो मैं आपकी गवर्नमेंट गिरा दूंगा। जनरल मुशर्रफ जैसा मिलिट्री डिक्टेटर ने भी घुटने टेक के एनआरओ दे दिए, लेकिन आपके सामने जो आदमी खड़ा है वो एनआरओ तो नहीं देने लगा, लेकिन वो ये आपको आज कह दे कि वो जब तक जिंदा है इनको एनआरओ नहीं देगा, जहाद लड़ेगा इनके अगेंस्ट, क्योंकि इसमें मेरे मुल्क की बेहतरी है। जी जनाब, इनके खिलाफ डटे रहने को वजीर आजम इमरान खान साहब ने कहा कि इसी में मुल्क और कौम की बेहतरी है, एनआरओ वो नहीं देंगे और एक दफा फिर तमाम ही इस इख्तिलाफ की जमातों को डाकुओं के गुलदस्ते से उन्होंने तशबीह दी है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर रहनुमा PMLN के मुसद्दिक हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम मुसद्दिक मलिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया मुसद्दिक साहब वक्त निकालने के लिए। इस वक्त जो सूरत हाल है उस पर आप क्या कहेंगे? खासतौर पर हमने देखा कि हिज़्ब इख्तिलाफ की तमाम ही जमातों के रहनुमाओं ने यकीन दहानी कराई है कि ज्यादातर लोग आपके साथ हैं। क्या गिनती पूरी है और अगर ये अदम एतमाद की तहरीक नाकाम होती है तब आपका क्या अगला कदम होगा? पहली बात तो ये है कि ये नंबर पूरे क्यों नहीं होंगे। अगर आपको हमारी बात पे यकीन नहीं आता तो आप ऐसा कीजिए कि अलीम खान साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो चला दीजिए, या जहांगीर तरीन साहब के जो बयानात हैं वो चला दीजिए, या दीगर उनके जो अरकान टेलीविजन पे आ रहे हैं। और हम आपको कब से ये कह रहे थे कि बहुत से PTI के लोग जो हैं वो हमारे से कांटेक्ट में हैं, हमें टेलीफोन कर रहे हैं, बिलखसूस वो लोग जो एक एक दो दो तीन तीन दिहाइयों से सियासत करते हैं, पे वोट का बोझ है, जिन्हें मालूम है कि जिस तरह की महंगाई, कहर की महंगाई जो है और बेरोजगारी और गुर्बत जो इस हुकूमत ने फैलाई है, उसके बाद उनके बच्चों का कोई मुस्तकबिल नहीं रह गया, तो आप किस मुंह से उनके पास जाएंगे? और हम आपसे कह रहे थे कि वो हमें टेलीफोन कर रहे हैं,
آپ نے ہماری بات نہیں مانی تو اب ان کی زبانی انہی کی کہانی سن لیجئے. تو اسی سے آپ کو سب پتہ چل جائے گا کہ اگر 60 ووٹ یا 40 ووٹ یا 45 ووٹ پنجاب کے اندر وہ دعویٰ کر رہے ہیں تو وفاق میں تو ہمیں صرف 9 ووٹ چاہیے. 9 ووٹ کا سارا چکر ہے. تو آپ بتائیے کہ ابھی بھی آپ کے ذہن میں کوئی ابہام رہ گیا ہے؟ اگر مان لیں تھوڑی دیر میں مفروضے کے طور پہ کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ کچھ ہو جائے گا اور کچھ ہونے کی وجہ سے یہ ووٹ پورے نہیں ہوں گے تو کیا قیامت آ جائے گی؟ ہمارا کام کیا ہے بھائی؟ ہمارا یہ جو ہم کر رہے ہیں یہ ہمارا قرض ہے، یہ ہمارا فرض ہے، یہ ہمارا حق نہیں ہے، فرض ہے. ہمارا یہ کام ہے کہ ہم عوامی مفاد کے اندر مقدمہ لے کے پارلیمان کے اندر بھی اور پارلیمان کے باہر بھی غریب آدمی کے حقوق کا تحفظ کریں اور لڑائی کریں. وہی ہم کر رہے ہیں. ہار جائیں گے تو کیا قیامت آ جائے گی؟ وزیر اعظم کی بات سے آپ ہمیں ڈرا رہے ہیں. وہ کیا رانا ثناء اللہ کے اوپر آپ 25 کے بجائے 50 کلو ہیروئن ڈالیں گے؟ یا شاہد خاقان عباسی کو 3 کے بجائے 9 مہینے پھانسی کی کال کوٹری میں رکھیں گے؟ یا سعد رفیق صاحب کو 2 سال کے بجائے 20 سال جیل میں ڈالیں گے؟ یا مریم نواز کو 2 یا 3 مرتبہ نہیں 9 مرتبہ قید کریں گے؟ کیا کریں گے؟ سب کچھ تو کر بیٹھے ہیں. اور اگر پھر بھی کامیابی نہیں ہوئی جس کے نتیجے میں انہوں نے وہ کیا بھلا سا نام تھا وہ مرزا شہزاد اکبر صاحب، ان کو کیوں نکال رہے ہیں؟ پھر وہ تو روز آتے تھے یہ لے کر بڑی بڑی تصاویر اور یہ آہستہ آہستہ چلتی تھیں، اس پہ حاشیے ہائی لائٹ ہوا جاتے تھے. تو کیا ہو جائے گا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. جو آپ ابھی کر رہے ہیں، جو صحافیوں کے ساتھ کر رہے ہیں، ان کے گھروں میں جا کے انہیں مار رہے ہیں، جو آپ نے ایک صحافی کے اپارٹمنٹ میں جا کے اسے مارا رات کو، جو آپ نے ایک صحافی کو پارک میں گولی ماری، جو آپ نے دوسرے صحافی کو بھی مارا ہے کیونکہ اس نے کوئی ایسی صاحب یہ تو سارے نان اسٹیٹ ایکٹرز بھی ہو سکتے ہیں. اس میں ہمیں کوئی ایسی ثبوت نہیں ملتا، ایویڈنس نہیں ملتا کہ حکومت کی طرف سے کارروائی ہوئی ہے. ایسے تو بہت سارے لوگ اس وقت انفارچونیٹلی کرائم کا سامنا کرتے ہیں. دوسری طرف آپ نے تمام ہی لیڈرز کا جب ذکر کیا، اس وقت تو جاہریت اور اگریشن حزب اختلاف کی اور خاص طور پہ PMLN کی جماعت کے لوگوں کی آواز میں اور ان کے سٹیٹمنٹس میں نظر آ رہا ہے. خاقان عباسی صاحب نے کہا کہ اگر حکومت ہمارے سامنے آتی ہے یا اس نو ٹرسٹ موومنٹ کو، اس عدم اعتماد کی موومنٹ کو روکنے کی کوشش کرتی ہے تو ہم حکومت کو آڑے ہاتھوں لیں گے. دوسری طرف مجھے بتائیے، آپ نے خود علیم خان صاحب کا ذکر کیا، دوبارہ وہ شہ سرخیوں کا حصہ بن رہے ہیں، لندن میں بھی ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد سے پہلے وزیر اعلیٰ پنجاب کے جو عہدہ ہے، جو آفس ہے، وہاں کوئی تبدیلی آ سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ جی دیکھیے، پنجاب کا کھیل تو ابھی بساط بچھنی شروع ہوئی ہے. آپ اس کی بات کر رہے ہیں. وفاق کی تو بچ گئی ہے. اب تو گھنٹے جو ہے گھڑی چل گئی ہے. اب تو اجلاس بلانا ہے، 7 دن کے اندر اندر ووٹ لینا ہے. کھیل تو بچ چکا ہے. آپ پنجاب کی بات کر رہے ہیں جس کی اسمبلی کا اجلاس ہوگا، اجلاس میں کوئی تحریک پیش ہوگی، اس پہ ووٹ ہوگا، پھر کوئی فیصلہ ہوگا. یہ تو سامنے آ گیا آپ کے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں بھی ہم بہت دن سے تمام حکومت کی الحاقی جماعتوں سے بھی بات کر رہے ہیں، اور ہم جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا، حکومت کے اپنے بہت سے اراکین جو سیاسی ذہن رکھتے ہیں وہ ہمیں ٹیلی فون کر رہے تھے. پنجاب کا معاملہ جب سامنے آئے گا تو وہاں پہ بھی ہم دیکھ لیں گے. ہم سب سے بڑی پارٹی ہیں، ہم کس طرح پبلک انٹرسٹ، غریب آدمی کے انٹرسٹ کو آگے بڑھائیں گے، کیسے گروپ بنائیں گے، اس کی ضرورت پڑے گی یا نہیں پڑے گی. جیسے وہ بساط بچھے گی تو آپ کو بتا دیں گے. بار بار یہاں پہ ذکر کر رہے ہیں غریب آدمی کی پلائٹ کا، لیکن وزیر اعظم عمران خان جب اس پہ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ غریب آدمی کی نہیں، یہ آپ کی اپنی پلائٹ ہے فور دی NRO. اور سامنے تو یہ بھی ہے نا کہ نواز شریف صاحب کے واپس حتمی طور پہ پاکستان آنے کی کوئی تاریخ ہی نہیں ہمیں ملتی، نہ آپ دیتے ہیں نہ کوئی اور بات کرتا ہے. عدم اعتماد کی موومنٹ کو لیڈ کرنے کے لیے نواز شریف صاحب یہاں پہ موجود کیوں نہیں ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ آپ نے جیسے اشارہ دیا، کیا آپ کے پاس جہانگیر ترین گروپ کی تمام اراکین کی حمایت آپ کے ساتھ ہے؟ اور سب سے بڑھ کر پھر یہ بھی کہ قاف لیگ اور اگر MQM کی بات کی جائے، انہوں نے تو بارہا کہا ہے کہ جی وہ حکومت کے اتحادی ہیں اور مورلی یہ ان کا حق ہے، یہ ان کا فرض ہے کہ حکومت کے پورے ٹرم تک، ٹینیور تک ان کا ساتھ دیں. کیا آپ ان کو اپنے ساتھ ملانے میں اور اس عدم اعتماد کی موومنٹ کا حصہ بننے پہ قائل کر چکے ہیں؟ جی ان سے بھی گفتگو جاری ہے، اور وہ بھی جو لوگ سیاسی ذہن رکھتے ہیں ان کو اپنا فیصلہ کرنا ہوگا. ہمارے تو دروازے کھلے ہیں. کل بھی چودھری صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہیں. وہ جا کے مولانا سے ملے ہیں، آپ کے سامنے چیزیں آ جائیں گی. علیم خان صاحب بھی آپ کے سامنے آ چکے ہیں،
اور آپ نے جو کہا کہ جہانگیر ترین اور علیم خان صاحب، آپ کو کیسے معلوم ہے کہ اس گروپ کے علاوہ کچھ لوگ نہیں جو ہم سے بات کر رہے ہیں؟ ہماری بات پہ تو آپ یقین ہی نہیں کرتے، لیکن آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہاں اس گروپ کے بھی کچھ لوگ ہیں، الحاقی جماعتوں کے بھی کچھ لوگ ہیں، اور کچھ لوگ وہ ہیں جو بھی منظر عام پر نہیں آئے۔ صحیح صحیح، مصدق صاحب تو ٹھیک سے آتے بھی نہیں ہیں سامنے اور چھپتے بھی نہیں ہیں۔ اس وقت آپ وزیر اعظم صاحب کے یہ آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی، ان کے اس بیان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ آپ تو عدم اعتماد کی موومنٹ لا رہے ہیں، وہ تو اگلا ٹرم بھی اپنا ہی دیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جی یہ اپوزیشن کی جماعتیں 2028 تک کچھ نہیں کر پائیں گی اور یہ شاید ان کی آخری واردات ہوگی۔ اس سٹیٹمنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں وزیر اعظم عمران خان صاحب کی؟ اس کے لیے تو ان کو تمام اپوزیشن کو مارنا پڑے گا۔ آخری موو تو تبھی ہو سکتی ہے، کیا کریں گے؟ پتہ نہیں کوئی ایسی کوئی واردات، کوئی اگر آپ ڈرا رہے ہیں ہمیں کہ وہ سب کو قتل کرنے لگے ہیں تو میں پھر مان جاؤں گا آپ کی بات۔ اس کے علاوہ تو اپوزیشن اپنا رول پلے کرتی رہے گی۔ کیا ہوگا اپوزیشن کو؟ کون سا آخری وار ہے؟ آپ نے بجٹ لانا ہے، ہمیں امید یہ ہے کہ آپ عوامی مفاد میں لے کر آئیں گے۔ جب آپ نہیں لاتے، جو آپ نہیں لائے، تو پھر ہم اس کا تنقیدی جائزہ لیں گے غریب آدمی کے نقطۂ نظر سے۔ تو کیا وہ رک جائے گا کھیل؟ آپ ہمیں روک لیں گے؟ کیا کریں گے؟ ذرا مجھے سمجھا دیجئے آخری بار کیسے ہے؟ یہ تو چلے گا جب ہم بھی ہوں گے حکومت میں، اور جو بھی ہوگا اپوزیشن میں، جب بھی ہوگا اس کا یہ کام ہے، اسے تنقیدی جائزہ لینا ہے۔ یعنی آپ کو کیا جمہوریت سے جھگڑا ہے؟ آپ کوئی بادشاہ ہیں کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ اگر آپ نے کچھ کہا ہے تو سب بولنے والے، وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ گلیاں ہو جان سنجیاں وچ مرزا یار پھرے، تو یہ تو کوئی ایسی مناسب بات نہیں ہے، یوں تو جمہوریت نہیں چلتی۔ صحیح، لیکن بہت بہت ادھک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے۔ دیکھیں، جمہوریت کا حق تو یہ بھی ہے کہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو اپنا پورا ٹرم کرنے دیا جائے۔ یہ جو تمام تر باتیں ہیں، آپ بھی صحیح کہہ رہے ہیں، وہاں پہ بھی اسی زبان میں جواب دیا جاتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اس وقت آپ نے بالکل صحیح کہا، اگر عام آدمی کی پلائٹ یہ ہے کہ غربت میں اضافہ ہوا ہے، بے روزگاری میں اضافہ ہوا ہے، مہنگائی بہت زیادہ شدت سے بڑھی ہے، تو سوال یہ ہے کہ کیا ان تمام چیزوں کے لیے کیا واقعی ایک عام پاکستانی وزیر اعظم عمران خان صاحب کو اور ان کی حکومت کی پالیسیز کو الزام دیتا ہے؟ I mean that's the big question۔ یہ حزب اختلاف کا موقف ہے کہ شاید اگر وہ پاور میں ہوتے تو صورتحال کو بہتر طور پہ سنبھال پاتے، but the fact remains کہ اس حکومت کی کئی جو پالیسی فریم ورک سے جڑی کاوشیں ہیں وہ میرے خیال میں ان دا لانگ رن پاکستان کے لیے بہت اچھی ہے۔ جس طرح کہ وہ آسٹیرٹی میجرز لا رہے ہیں، اکاؤنٹیبلٹی میجرز لا رہے ہیں، ہاؤسنگ ایک عام آدمی کے لیے جو ہاؤسنگ اسکیمز چلائی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم اپنے اوورسیز پاکستانی سے جو لنکیجز ہے ریمیٹنسز کے لیے، اور میرے خیال میں جو پرابلمز اس یونیک گورنمنٹ نے فیس کی، اس کا دنیا میں آپ کو کوئی اور نعم البدل نہیں ملے گا۔ کووڈ اسی دوران آ گیا، یوکرین رشیا کا مسئلہ اس وقت کھڑا ہو گیا، تو غربت ہے، مہنگائی ہے، لیکن کیا اس کا الزام ایک عام پاکستانی وزیر اعظم عمران خان صاحب کو دیتا ہے، یا یہ حزب اختلاف کی پالیٹکس کے لیے ان کا کی کارڈ ہے؟ یہ آنے والے دنوں میں جی پتا چلے گا۔ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ اچھا جی، جب ہم اپنی دانش کی بات کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے عقل کی آنکھیں کھول کر کوئی بھی ڈیسیجن لے، لیکن اس حواس خمسہ میں تمام ہی ہمارے جو حواس ہیں وہ بڑے اہم ہیں، لیکن خاص طور پہ اگر بینائی کی بات کی جائے تو وہ بہت ہی بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی۔ اور یقیناً آج کے زمانے میں، آج کے معاشرے میں اگر کوئی بچے یا بڑے بھی بینائی کی اس نعمت سے محروم ہیں تو ان کا علاج بھی ممکن ہے اور آنکھوں کا عطیہ بھی ممکن ہے، لیکن نظر یہ آتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں اس کو ایک شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، لوگوں میں کافی ابہام پایا جاتا ہے، اور کئی دفعہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ علاج کو کیونکہ اس میں تاخیر کی جاتی ہے تو علاج آلموسٹ ناممکن ہو جاتا ہے، پھر اس میں وقت بڑی اہمیت رکھتا ہے۔ سب سے پہلے جی آج آپ کو ہم دکھاتے ہیں پاکستان آئی بینک سوسائٹی کی یہ رپورٹ، جس میں ایک دفعہ پھر وہ مخیر افراد سے وہ اچھا مجھے کہا جا رہا ہے رپورٹ نہیں ہے، یکایک انکشاف ہوا ہے کہ رپورٹ نہیں ہے، لیکن ہم چاہتے تھے کہ آپ کو ضرور یہ بتائیں کہ کس طرح یہ بڑا اہم ہے کہ آپ اس کی طرف توجہ بھی دیں، اور کیا پلائٹ ہوتی ہے ان لوگوں کی اگر ان کے خاندان میں کوئی ایسا شخص ہے، کوئی ایسا بچہ ہے جو بینائی سے محروم ہے۔ ہمارے ساتھ آج موجود ہیں قاضی ساجد علی صاحب جو کہ پریزیڈنٹ ہیں پاکستان آئی بینک سوسائٹی کے۔ السلام علیکم قاضی صاحب، بہت بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے۔ مجھے یہ بتائیے کہ
کتنے عرصے سے یہ ادارہ فعال ہے اور اس کی جو اہم اچیومنٹس ہیں اس کے بارے میں ہمارے ناظرین کو کچھ بتائیے. جی، پاکستان آئی بینک سوسائٹی کوئی 54 سال سے یہ خدمت انجام دے رہی ہے اور بنیادی مقصد تھا کہ لوگوں کو عطیہ چشم کی طرف راغب کیا جائے، کیونکہ جو قرنیہ کاری ہے ایسے نابینا افراد جن کی بینائی بحال ہو سکتی ہے قرنیہ کی پیوند کاری سے، ان کی ایک کثیر تعداد ملک میں اور ہر سال بڑھتی چلی جاتی ہے. اس کے لیے ہم سری لنکا سے اور اب امریکہ سے بھی آنکھیں منگواتے ہیں، لیکن یہ تعداد بہت کم ہے. بالکل. شروع میں کوئی 2-3 آنکھیں سال میں آتی تھیں، پھر 1970 میں پہلا آئی بینک قائم کیا اسپینسر آئی ہاسپٹل میں، اور بڑے منظم طریقے سے یہ کوششیں شروع کی تو اس کی تعداد بڑھتی چلی گئی اور اس 54 ایئرس میں کوئی 16,000 آنکھیں سری لنکا 16,000 آنکھیں منگا کے نابینا افراد کی بینائی بحال کی جا چکی ہے. لیکن یہ ایک سمجھیے سمندر میں قطرے کی مانند ہے، کیونکہ ہمیں تو ہزاروں کی تعداد میں آنکھیں چاہیے تاکہ اپنے قرنیے کے نابینا افراد کی بینائی بحال کر سکیں. ساجد صاحب، میں چاہوں گی کہ تھوڑا سا ہمارے دیکھنے والوں کو یہ بھی بتائیے کہ جب کارنیا کی میچنگ کی جاتی ہے، جب ٹرانسپلانٹ کے لیے ایک شخص جو کہ ڈونیشن چاہتا ہے اور یقیناً یہ جو ڈونیشن آنکھوں کی کارنیا کی آ رہی ہے اس کو میچ کیا جاتا ہے، وہ طریقہ کار کیا ہے، وہ پروسیس کیا ہے اور کتنا یہ مشکل ہے؟ دیکھیے، یہ جو ڈونیشن دیتے ہیں اور جو سری لنکا سے یا باہر سے آنکھیں آتی ہیں ان کی پہلے کافی اسکریننگ کی جاتی ہے. صحیح. تاکہ وہ آنکھیں مکمل طور سے محفوظ ہوں پیوند کاری کے لیے. صحیح. اس کے بعد جن افراد کو یہاں لگانی ہے ان کے کافی معائنے اور ایگزامینیشن کیے جاتے ہیں. صحیح. کہ وہ کرنیے کی پیوند کاری کے لیے ایک صحیح مریض ہے یا نہیں، اور اس میں آنکھ کا اندر کا حصہ، اس کا آپٹک نرو کا ہونا، اس کا میڈیکلی ٹیکنیکلی فٹ ہونا، وہ تمام چیزیں دیکھنے کے بعد پھر انتخاب کرتے ہیں. اور اس میں ترجیح یہ ہوتی ہے کہ جو بچے ہیں سب سے پہلے ہم ان کو، پھر خواتین کو، پھر جو ارننگ ممبرس ہیں، نوجوان ہیں، ان کو. اس طریقے سے ہم پرائرٹی کے ساتھ ان بچوں کو. اچھا، جو ڈونیشن والا کارنیا ہے، جو ڈونیٹڈ کارنیا ہے، اگر وہ کسی بڑی عمر کے شخص کا ہو، ایک ایڈلٹ کا ہو، کیا وہ بھی ایک بچے میں پیوند کاری سے اس کو ڈونیٹ کیا جا سکتا ہے؟ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اچھا، آپ نے جیسے کہا کہ کیا یعنی میچنگ سے پہلے اسکریننگ کا عمل تو بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے، بہت زیادہ دھرو ہے، لیکن اس کے بعد ہیلنگ میں کتنا وقت لگتا ہے ڈاکٹر صاحب، قاضی صاحب؟ دیکھیے، پہلے تو ٹیکنالوجی جب اتنی ایڈوانس نہیں تھی تو یہ کوئی 3 مہینے پھر 1 مہینہ. اب یہ ڈے کیئر سرجری ہے. اچھا. اسی دن یہ کارنیا گرافٹ ہوتا ہے اور اس کے 2 گھنٹے کے بعد رخصت کر دیتے ہیں. اگلے دن اور معائنہ کرتے ہیں، اس کے بعد 1 ہفتہ اور ہوتا ہے، لیکن بینائی ماشاءاللہ اسی طرح بحال ہو سکتی ہے. ابھی ہم نے ایک بچے کا آپریشن کیا تھا، کبھی وقت ہو تو اس کی مووی میں آپ کو بھیجوں گا، وہ دیکھیے. 14 مہینے کا بچہ تھا، 14 مہینے کا جس کی بینائی بحال ہوئی. اور وہ جب اس نے پہلی دفعہ اپنے باپ کا چہرہ دیکھا اور جو مسکراہٹ اس کے چہرے پہ آئی. بے شک، بے شک. اسی طریقے سے ایک اور بچی تھی، نسیم بیگم، 9 سال کی، بائی برتھ بلائنڈ. اس زمانے میں 1 ہفتہ پہلے اور 1 ہفتہ بعد رکھتے تھے. تو اس سے میں نے آپریشن سے پہلے پوچھا، جب بینائی آئے گی یا روشنی آئے گی کیا دیکھو گی؟ کہنے لگی پتنگ، پھر کہنے لگی چاندنی رات. اور اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ چاندنی کیا ہوتی ہے. وہ ایک اپنی ویژوائزیشن بچہ بناتا ہے. تو جب وہ پہلی روز کا آپریشن ہوا، کامیاب ہوا، پہلی روشنی کی جب اس نے کرن دیکھی، اس کے چہرے پہ جو خوشی اور مسرت آئی، اور اس کے بعد اس کی پوری زندگی میں تو یہ چیزیں ذہن میں بیٹھ گئی. اور دس از مائی انسپائریشن. ساجد صاحب، مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے ایکسپیرینس میں ہم یہ دونوں اصطلاحات بڑے کامنلی سنتے ہیں کہ پیدائشی طور پہ کسی کی بینائی نہیں ہے، یا کسی چوٹ کے لگنے کی وجہ سے، کسی حادثے کی وجہ سے، یا صحت کی وجہ سے آہستہ آہستہ بینائی گری. ان دونوں سچویشنز میں فرق کیا ہے؟ اور اگر آئی ڈونیٹ کی جاتی ہے تو زیادہ سکسیسفل کس کے ساتھ رہتی ہے؟ وہ جس کی پیدائشی طور پہ بینائی نہیں ہے، یا وہ جن کی بینائی آہستہ آہستہ چلی گئی ہے؟
دیکھیے اس میں یہ ہے کہ ہر نابینا فرد کو تو یہ پیوند کاری نہیں ہو سکتی. صحیح. اس کے لیے اندر سے آنکھ کا ہونا، کیونکہ یہ کرنی کی اس کی مثال اس طرح جیسے یہ گھڑی کا ڈائل ہے. گھڑی اندر سے ٹھیک ہو، ڈائل اس کا سفید ہو، نظر نہیں آئے گا، اس کو بدل دیں. صحیح. تو آپٹک نرو اور باقی چیزیں یہ ٹھیک ہونی چاہیے. ایج سے کوئی فرق نہیں پڑتا. صحیح. کیونکہ کرنی جب نکالا جاتا ہے آنکھ سے اور وہ صاف شفاف ہو تو like اسی a lens. طریقے سے پیوند کاری ہو بالکل جاتی صحیح ہے اور ہے. وہ صحیح طریقے سے صحیح. یہ دیکھ سکتے ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ آج تو جدید سائنس میں ہم دیکھتے ہیں کہ لیسک ہے، باقی کیا کارنیا کا کوئی مصنوعی نعم البدل ہو سکتا ہے ان دا ڈیز ٹو کم؟ اوور دی پیریڈ اس پہ بہت ریسرچ ہوئی ہے. صحیح. ایک ہمور فش ہے، اس کو لگا کے دیکھا گیا، پلاسٹک کارڈونا، پلاسٹک اس کے اوپر کام کیا گیا، الیکٹرانک آئی کے اوپر کام ہو رہا ہے. تو اس پہ کافی ریسرچ ہو رہی ہے، لیکن ابھی تک جو بہترین علاج ہے وہ یہی ہے کہ کرنے کی پیوند کاری. آپ مجھے بتائیں کہ کلچرلی، سماجی طور پہ ہمارے یہاں کیا قدغن، کیا بلاکیجز اینڈ ہرڈلز ہیں کہ ہم، جیسے آپ نے خود اشارہ دیا کہ 16,000 ڈیمانڈ تو موجود ہے، سالانہ طور پہ 16,000 کارنیا کی ڈونیشن ہمارے پاس آئی ہے شری لنکا سے، جو صرف آپ نے یہ عطیہ لوگوں تک پہنچایا ہے اور یہ سرجریز ہوئی ہیں. ہمارے یہاں لوگ آنکھوں کا عطیہ کرنے سے کیوں گھبراتے ہیں؟ دیکھیے اس کی بہت سے وجوہات ہیں. صحیح. کچھ توہمات ہیں. اس کی میں مثال آپ کو اس طرح دوں کہ ایک بار ایک ینگ کپل نے اپنی آئیز ڈونیٹ کی. صحیح. اس کے 2 دن بعد ہی ایک مرحوم نور علی جعفر تھے، انہوں نے آنکھ کا عطیہ دیا، اگلے دن انتقال ہوا اور ان کی آنکھ لگ گئی. اس کپل نے یہ نیوز پڑھی. دوسرے دن ان کے شوہر ہمارے پاس آ گئے کہ جی ہمارا وصیتی کارڈ واپس کر دیں. انہوں نے آئیز ڈونیٹ کی تھی دونوں نے. پھر جب ان سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ رات کو میری بیوی اٹھ کے رونے لگی. اس نے کہا کہ یہ جو 1 دن پہلے آئیز ڈونیٹ کی، اس کا انتقال ہو گیا، تو اب جو نابینا دعا مانگ رہے ہوں گے جنہوں نے آنکھوں کا عطیہ دیا ہے، ان کا انتقال ہو تو ہمیں آنکھیں ملیں، تو ہمیں کارڈ واپس کر دیں. یہ توہمات ہیں. تو اس طرح کے جو سائیکولوجیکل فیکٹرز ہیں یہ وجہ ہوتی ہیں. دوسرے کچھ شروع میں مذہبی طور پر، جی میں یہی پوچھنا چاہتی کہ کیا کبھی آپ نے علماء دین سے اس حوالے سے پوچھا اور اجتہاد موجود ہے؟ کافی ان سے گفتگو رہی، اور اب یہ ایک طرح سے متفقہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اسلامی نظریاتی کونسل نے اس کی تائید کی ہے. جو مجتہد ہیں، مستند مفتی ہیں، علماء ہیں، ان سب نے اس کی تائید کی ہے. سینٹ آف پاکستان نے، قومی اسمبلی نے اس کے اوپر قانون پاس کیا ہے. تو اب یہ مذہبی طور پہ اور قانونی طور پہ اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. لیکن ہمیں مسلسل، اور اس میں آپ کا اور ٹی وی کا ایک بڑا رول ہے، دانشور اور شعراء کا، کہ اس کو اتنا پھیلائیں، اتنی اس کو ایجوکیٹ کریں لوگوں کو کہ وہ اپنی آنکھوں کا عطیہ دیں. دوسرا مسئلہ کہ کوئی، ہم نے جب اوور دی ایئرس یہ تمام تحریک چلائی، 36,000 سے زیادہ لوگوں نے آنکھوں کے عطیات دی ہیں. 36,000 لوگ پاکستان میں جنہوں نے پلیج. اچھا، لیکن ان کی آنکھیں اس لیے نہیں ملی جی کہ وہ نیکسٹ آف کن، ان کے جو ورثہ ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ آئی بینک کو اطلاع دیں. اور ہمیں جن کی آنکھیں ملیں، مثلاً دیکھیے جب ہم نے پشاور میں آئی بینک کھولا تو وہاں گورنر فضل اپنے اپنی آنکھوں کا عطیہ دیا. جب ان کا مرڈر ہوا تو ان کی اولاد نے اس بات کا خاص خیال رکھا کہ ان کی آنکھیں نکالی جائیں. اچھا سر، ویری کوئکلی، میرے پاس وقت کم ہوگا تو 2-3 چھوٹے چھوٹے سوالات آپ کے سامنے رکھتی ہوں. اگر کسی شخص نے وصیت کی ہے کہ وہ اپنی آنکھوں کا عطیہ دینا چاہتا ہے، تو جیسے آپ نے کہا کہ ورثہ کی ذمہ داری ہے، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ بہت ایک چھوٹی سی ٹائم ونڈو ہوگی جس کے اندر ان آنکھوں کو ایکسٹریکٹ کر کے آئی بینک تک پہنچانا ہے. اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا کہ کتنا وقت درکار ہے اور فوری طور پہ کیا کرنا چاہیے ورثہ کو؟ دیکھیے ہم نے ایک اپنی ہاٹ لائن پورا آئی بینک کے اندر ٹیلی فون نظام سب رکھا ہوا ہے، وہاں پر ایک اطلاع دینا. دوسرے یہ کہ جیسے ہی اطلاع ہوتی ہے تو ہماری ٹیم جاتی ہے اور یہ آنکھ نہیں نکالتی، صرف کرنیا اس کا نکال لیتے ہیں، اس کے بعد پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ نکالی گئی ہے. ٹھیک ہے، اور اسی طریقے سے یہ آپ نے کہا کہ فوری طور پہ یہ ہوتا ہے. دوسرا مجھے یہ بتائے گا کہ یہ کرنیا آپ کے بینک میں کتنے عرصے تک محفوظ رہتا ہے جب تک اس کا ریلیونٹ میچ نہیں مل جاتا؟
देखिए मरीज तो हर वक्त मौजूद रहते हैं, जैसे ही हमारे पास ही आता है तो उसके अगले दिन तक हम ऑपरेशन कर देते हैं। तो आप कहते हैं इतना फास्ट रनिंग फौरन बंदा आ जाता है। होता है, बिल्कुल सही। लेकिन हमने अब कॉर्निया लैब बड़ी अच्छी बनाई है और अमेरिका और बहुत से इदारों के ताउन से। दिस इज वन ऑफ द बेस्ट इन द होल साउथ एशिया। वंडरफुल। एक आखिरी जी, तो आपने कहा कि वहाँ पे ये स्टोर किया जाता है और इसको काफी अरसे तक रखा जा सकता है। स्टोर टीचिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। एक आखिरी सवाल सर, अगर न्यू टेक्नोलॉजी ये है कि एक कॉर्निया के 2 मरीजों को भी लगाया जा सकता है। वाओ, तो यानी आपकी आंखों का अतिया, अगर आप दोनों आंखों के कॉर्निया का अतिया करते हैं तो 2 लोग इससे मुस्तफीद हो सकते हैं। जबरदस्त। यानी 2 आंखों से 4 लोगों को बिनाई मिल सकती है। वाओ, तो ये हमारे पास टेक्निक हमारे। अच्छा मुझे ये बताइए कि एक कॉर्निया यानी सिर्फ एक आंख का ऑपरेशन किया जाता है, दोनों आंखों की बिनाई नहीं लौटाई जाती? नहीं, डिपेंड करता है, जैसे दोनों में हो सकता है, दोनों में होता है। सही सही। और कुछ काफी ऐसे मरीज हैं जो बिल्कुल नाबीना थे, दोनों में भी नहीं। बिल्कुल सही। आखिरी सवाल करना चाहूंगी साहिर साहब, अगर किसी की बिनाई कमजोर है तो कोई ऐसा शख्स जिसकी अपनी आईसाइट वीक है वो भी कॉर्निया डोनेट कर सकता है? बिल्कुल, वो भी कर सकते हैं। और जिसने कॉर्निया डोनेट किया है, जिसको लगा है, वो भी अपना कॉर्निया दोबारा डोनेट कर सकता है। तो ये एक दायमी जिंदगी है और इंसान आँख की जो चलती रहेगी। दिस इज वंडरफुल टू नो। बहुत बहुत शुक्रिया और जबरदस्त काम कर रहे हैं जी पाकिस्तान। अस्पताल है हमारा, उसमें हमने बहुत सर्विसेज हैं आई के अलावा जी। और एक अहम है ये जो इस वक्त गुटका और इसकी वजह से मुंह का कैंसर है जी, तो ये सर्विस भी हमने शुरू की हुई है। बहुत शुक्रिया सर। वक्त हमारे पास इतना ही होगा, लेकिन प्लीज टू चेक आउट, जबरदस्त काम कर रहा है पाकिस्तान आई बैंक सोसाइटी। अगर आप चाहें तो मजीद मालूमात इनकी वेबसाइट से भी ले सकते हैं। काजी साहब बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे मौजूद होने का, और बड़ी जबरदस्त आपने एक मुस्तनद गुफ्तगू की है जिससे लोगों को बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं एंड वील बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब जी आपकी मुलाकात कराएंगे मिलो पाकिस्तान में एक बहुत ही होनहार एथलीट से। ये जी दुनिया में नंबर 2 पे रैंक करते हैं इन द विजुअली इम्पेयर्ड कैटेगरी ऑफ द वर्ल्ड आर्चरी पैरा चैंपियनशिप 2022। ये पहले तीरंदाज हैं जिन्होंने सिल्वर मेडल भी जीता है इंटरनेशनल स्पेस में। इसके अलावा फर्स्ट एवर एशियन विजुअली इम्पेयर्ड आर्चर टू हैव वॉन द सिल्वर मेडल इन द वर्ल्ड आर्चरी पैरा चैंपियनशिप, और इसके अलावा वाहिद पाकिस्तानी आर्चर हैं जिन्होंने मेडल भी जीता है एट द पैरा आर्चरी वर्ल्ड चैंपियनशिप। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं तनवीर अहमद। अस्सलाम वालेकुम तनवीर। जी वालेकुम अस्सलाम। तनवीर, बड़ा ये एक जबरदस्त कोइंसिडेंस है कि थोड़ी देर पहले हम पाकिस्तान आई बैंक सोसाइटी के हवाले से बात कर रहे थे और फिर आज आपसे मुलाकात हुई। आपकी साबित कदमी को, आपकी डेडिकेशन को मैं और मेरी पूरी टीम सलाम पेश करती है। मुझे ये बताइए कि पैरा चैंपियनशिप्स में, पैरा ओलंपिक्स में और खास तौर पे आर्चरी यानी तीरंदाजी इसको कहना चाहिए, उसमें आप कैसे, आपका इंटरेस्ट पैदा हुआ? जी ऐसा है कि ये हमारी पहली रिप्रेजेंटेशन थी फ्रॉम एनी एशियन कंट्री इन वर्ल्ड आर्चरी पैरा चैंपियनशिप, और मैं एक कोर्स कर रहा था हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन का, जिसमें मुझे मेरी मुलाकात मेरे कोच इजाज साहब से हुई, जिन्होंने जो कि पायनियर ऑफ ब्लाइंड आर्चरी इन एशिया भी हैं, और उन्होंने जो है मेरी ट्रेनिंग की, उन्हें कन्विंस किया मैंने कि मैं ये गेम खेलना चाहता हूँ। तो तकरीबन 4 साल की स्ट्रगल के बाद हमें ये मौका मिला कि हम वर्ल्ड चैंपियनशिप में जो है पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर सकें। बिल्कुल सही। मुझे ये बताएं तनवीर, इसमें सबसे ज्यादा आपकी कोच और आपकी हेल्प किसने की? आपका सपोर्ट सिस्टम कौन था? सबसे पहले तो हमारे स्पॉन्सर थे जिन्होंने हमें सपोर्ट किया, पाकिस्तान फाउंडेशन फाइटिंग ब्लाइंडनेस, जिन्होंने हमारी फर्स्ट साल पे हमें सपोर्ट किया। उसके अलावा हबीब बैंक था, उसके अलावा जो हमारे कोच है जिन्होंने हमें सख्त जदोजहद के साथ और सख्त मेहनत के साथ जो है हमें ट्रेन किया और इस काबिल बनाया कि हम इंटरनेशनल लेवल पे उन लोगों को कम्पीट कर सके जो 20-20, 25-25 साल से खेल रहे हैं। और हमने अपनी पहली अपीयरेंस में उनको मात दी और एक गोल्ड मेडल मैच तक जो है हम पहुंचे। तो ये सब जो है ये हमारी कोचिंग की बदौलत है और हमारे जो डेडिकेशन है कोच की तरफ से, जो हमें इंकरेज करते थे कि हम ये कर सकते हैं।
बिल्कुल सही। तनवीर, मुझे बताइए मेरे व्यूअर्स के लिए, क्योंकि आर्चरी यानी तीर अंदाजी की अगर बात की जाए और निशाने पे तीर लगाना है, तो ये कई लोगों के लिए सोचना भी और समझना भी नामुमकिन है कि अगर आप बीनाई से महरूम हो, विजुअली इम्पेयर्ड हो, तो ये आप कैसे कर पाएंगे। तो इसकी ट्रेनिंग कैसे होती है और आप लोग कौन सी यानी अपनी हिस्स पे ज्यादा इन्हिसार कर रहे होते हैं, सुनने की सलाहियत पे एक अंदाजा लगाया जाता है, ये किस तरह मुमकिन होता है, ये बताइएगा। सबसे पहले तो इसके लिए हमारी एक टेक्टाइल डिवाइस होती है जो एक नोजल की मानद होती है, जिसको हम अपने हाथ की बैक एंड साइड को टच करते हैं उसके साथ, जो कि टारगेट के बिल्कुल सेंटर में सेट किया जाता है हमारे कोच की तरफ से। कोच हमें 1 मीटर के डिस्टेंस से गाइड करता है। ड्यूरिंग द शूट तो गाइड नहीं कर सकता, लेकिन शूट से पहले हमें एडजस्ट करता है। शेयर के दौरान एक दफा कोच हमें एडजस्ट कर सकता है। तो हम अपने बॉडी को अलाइन रखते हुए अपनी टेक्टाइल डिवाइस को टच करके अपने एरो शूट करते हैं। शूटिंग उसी तरह होती है जिस तरह नॉर्मल लोग शूट करते हैं। सिर्फ फर्क इस चीज का होता है कि वो एक मिरर से जो है वो अपने टारगेट को देख रहे होते हैं, जबकि हमारी टेक्टाइल डिवाइस जो होती है वो हमारी साइट होती है, हमने उससे करना होता है। जी, इट्स जस्ट एन इमेजिनेशन कि हम अपने टारगेट को देख रहे हैं। जबरदस्त। मेरे ख्याल में आपकी ये जो काविशें हैं और जो अचीवमेंट्स हैं वो बहुत सारे लोगों के लिए इंस्पिरेशन है। लेकिन एक और थोड़ा सा हसास सवाल करना चाहूंगी तनवीर आपसे। मुझे ये बताइए कि डिफरेंटली एबल्ड लोग, अल्लाह ताला ने हर एक को कोई ना कोई खास सलाहियत दी है, और खास तौर पे अगर आप जिस तरह हम हवासे खमसा की बात करते हैं या दूसरी एबिलिटीज की बात करते हैं, इनसे जो मुनफरिद लोग होते हैं शायद ये समझ लिया जाता है कि उनमें कोई सलाहियत नहीं है। आप माशरे को, हमारे देखने वालों को क्या पैगाम देना चाहेंगे इस हवाले से? इस हवाले से पैगाम ये है कि हमारे सोसाइटी में एक कॉमन जो है फैक्टर चल रहा है कि हम अपने जो डिफरेंटली एबल्ड लोग हैं, जो किसी एक माधुरी के शिकार है, उन लोगों को हम घरों के अंदर रिजर्व करके रखते हैं, उनको एक्स्ट्रा प्रोटोकॉल के साथ घर में रखते हैं, एक्स्ट्रा केयर देते हैं। केयर की जरूरत होती है, लेकिन उनको जबरदस्त बात आपने की है तनवीर कि उनको केयर की जरूरत होती है, लेकिन इनको खुद मुख्तार बनाइए, अपने पैरों पे खड़ा कीजिए और पूरा एतमाद शहरी बनाइए। बहुत शुक्रिया, खुश रहिए, आबाद रहिए और इसी तरह तरक्की करते रहें। इसी के साथ जी हम लेते एक छोटा सा ब्रेक एंड विल बी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। बड़ी अफसोसनाक बात यह है जी कि कल हम बात कर रहे थे ख़वातीन के आलमी दिन के हवाले से, उसकी एम्पावरमेंट पे, उसकी आज़ादी पे, उसकी खुद मुख्तारी पे, कि कहाँ उसके पास हुकूक मौजूद हैं, और यकीनन विमेन राइट्स आर ह्यूमन राइट्स। लेकिन साथ ही हम ये देखते हैं कि बड़ी दिलखराश खबर हमारे पास केपी से आती है, जहाँ हमने देखा कि एक नौज़ायदा बच्ची जिसने शायद दुनिया में इस वक्त सिर्फ आंखें खोली थी, लेकिन उसकी माँ ने 9 महीने उसको अपनी कोख में संभाला, कितनी तकलीफों से उसको इस दुनिया में लेके आई, लेकिन उसका बाप, उसका वालिद जो शायद उसकी पैदाइश पे इतना खुश नहीं था, औलाद नरीना का ख्वाहिशमंद था, एक नन्ही सी मासूम बच्ची को भी उसने नहीं छोड़ा। और मुझे समझ नहीं आता कि जब इस वाक़े को मैं पढ़ रही थी, ना सिर्फ आपका दिल दहल जाता है, आप देखते हैं कि यार लोगों का दिल कितना सख्त हो सकता है। आप किसी गैर के बच्चे को, एक छोटा सा बच्चा अगर गोद में लें तो आप बेसाख्ता मुस्कुरा उठते हैं, आपकी आंखें नम हो जाती हैं उसकी मासूमियत देखकर। ये अपने ही लख्ते जिगर को, अपने ही खून को, एक छोटा सा बच्चा क्या होता है जी जो अभी अभी दुनिया में आया हो, उस पे गोलियों की बौछार कर देना, और खुद फिर वो साहब फरार हो गए। और यकीनन जितनी देर में बच्ची को, एक छोटा सा बच्चा है, उसको आप अस्पताल लेके पहुंचे तो उस दुनिया फानी से कूच कर गई। लेकिन अहम बात यह है कि ये दुनिया वाकई इतनी गंदी हो चुकी है, इतनी जालिम हो चुकी है कि शायद ऐसे फरिश्तों को, ऐसी रहमत को हम डिजर्व नहीं करते। क्या वजह है कि आज साल 2022 में भी हम सब दावेदार हैं मुसलमान होने के, अल्लाह ताला से और उसके रसूल से मोहब्बत करने पे, लेकिन वही जो जाहलियत का दौर है, हम इस्लामियात की किताबों में यही पढ़ते हैं ना कि जी बेटी पैदा होती थी और उसको जिंदा दरगोर कर दिया जाता था, उसको जिंदा दफना दिया जाता था। आज पाकिस्तान का और आलम इस्लाम का, इस दुनिया का हाल कुछ ज्यादा मुख्तलिफ तो नहीं है। क्या वजह है कि हम इस पैगाम को भूल गए हैं कि बेटी जहमत नहीं रहमत है, ये रहमतुल आलमीन रसूल अल्लाह का कौल है, लेकिन हम शायद इस पे कान नहीं धरते। आज इसी हवाले से बात करेंगे और पूछेंगे कि वो कौन सी चीज है जो हमें मजबूर करती है एक बेटे को एक बेटी पे फौकियत देने पे या उसको बेहतर समझने पे। कौन सी ऐसी चीज है, नाम लेवा चाहिए लोगों को, वारिस चाहिए, क्या वजह है कि बेटी आज के जमाने में भी
वोट समझी जाती है। हमारे साथ एक ज़बरदस्त पैनल है जो यकीनन जहां दीदा है, दुनिया के तमाम जो चलन है उस पर एक नज़र रखता है, अपने अपने एक्सपीरियंसेस हैं, लोगों के साथ जिस तरह इंटरेक्ट करते हैं, इनसे जानेंगे कि इस खलल का, इस दिमागी मर्ज की वो क्या वजह देखते हैं। हमारे साथ मौजूद है जी, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट माय वेरी फेवरेट, शी इज अ सोशल एक्टिविस्ट, रन्स अ वंडरफुल शेल्टर होम हरसेल्फ। हमारे साथ मौजूद हैं आलिया सारिम जी। अस्सलाम वालेकुम आलिया भाभी, थैंक यू फॉर बीइंग हियर। आप ही के साथ तशरीफ रखती हैं अनदर वेरी डियर फ्रेंड हु इज अ स्पेशलिस्ट व्हेन इट कम्स टू द वे वी थिंक, साइकोलॉजी। तो जरा पूछेंगे कि क्यों नहीं तब्दीली आ रही। आज तो हम कहते हैं कि जी खातून के पास, लड़की के पास तमाम तर हुकूक हैं, तमाम तर अपॉर्चुनिटीज हैं, लेकिन फिर भी एक फरसूदा सोच, एक जालिमाना सोच ऐसी भी है। हमारे साथ मौजूद है हुमैरा अफान। थैंक यू हुमैरा फॉर मेकिंग टाइम। Last but definitely not the least, somebody who takes you back to the basics, के बड़ी बेसिक चीज़ है कि सांस लीजिए, दिमाग खोलिए, शायद इतनी उजलत में ना रहिए कि वन पॉइंट टू द अदर पॉइंट आप भाग तो रहे हैं, लेकिन इसमें बीच में शायद जिंदा रहना, सोच विचार करना हम भूलते चले जा रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं योगी वजाहत। बहुत शुक्रिया आपकी भी आमद का। योगी साहब, अगर सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज आपसे ही करूँ, एक माँ का दिल तो नर्म होता है, खवातीन का जिक्र हो रहा है, लेकिन बेटियां हमेशा बाप की होती हैं, ये हम सुनते हैं, और बाप को ज्यादा एक रुखबत भी होती है, मोहब्बत भी होती है, बेटी का झुकाव भी बाप की तरफ होता है। आज के जमाने में जब आप ऐसी खबरें सुनते हैं कि जी बेटे की ख्वाहिश में बेटी का कत्ल कर दिया, क्या रिएक्शन है आपका? देखिए, जहालत की अक़साम होती हैं, लेकिन जहालत के दर्जात भी होते हैं। शायद वो लोग जिनकी जिम्मेदारियां थीं, चाहे उसको आप दर्जगाह कहें या मिंबर कहें, वहां से वो कुछ नहीं बताया गया जो बताना चाहिए था। वरना जो सबसे पहले दीन इस्लाम के वक्त आगाज दीन पे जो मामलात थे, अगर वो इख्तिताम के यहाँ पे भी हैं, तो फिर दरमियान में क्या रहा? कौन बताने वाले थे? वो तो चले गए, जिनको बताना था उनके बाद अब कोई आएगा भी नहीं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन जब आप तरबियत की बात करते हैं तो तरबियत का जो मंबा है उनसे हम दूर हैं। मोहम्मद आल मोहम्मद को हमने स्टडी नहीं किया कि वहां पे बच्चे कैसे पाले गए थे। हम तो ब्रिटिश की किताबें उठा के लाते हैं पेरेंटिंग पे, और बच्चों को कहते हैं कामयाब बच्चा बनाना है। कामयाब बच्चा कहां से बनेगा जब आप बुनियादी चीजों पे नहीं जा रहे? मैं एक बात कहता हूं, ये बड़ी दिलखराज बात है, मुझे अफसोस है कि मैं उस हिस्से की नुमाइंदगी इस वक्त कर रहा हूं यहाँ बैठ के जिसपे ये सारी मामलात हैं। ये जो मामला है ना, ये है फाइनेंस का, ये है माशियात का। एक बच्चा समझा जाता है कि लड़का आएगा तो वो मेरी मदद करेगा, कुछ कमा लेगा। ये हमारा काम नहीं है। अल्लाह ताला ने हमें चूज किया है अपनी ही उम्मत, अपने ही बंदों को आगे ले जाने के लिए। हमें इस पे फख्र करना चाहिए। लेकिन वजाहत, आपकी बात को आगे लेके चलूंगी। आपने कहा कि आपको अफसोस है कि आप उस हिस्से की या उस जेंडर की नुमाइंदगी कर रहे हैं। आई वांट टू अंडरस्टैंड, अली भाभी, क्या ये वाकई सिर्फ मर्दों की सोच है? मुझे तो लगता है कि खवातीन भी उतनी ही इसमें शिकंजे में जकड़ी हुई हैं। सास हो या माँ हो, वो बार बार यही कहती है कि तुम्हारी पोजीशन उस वक्त मुस्तहकम होगी जब तुम्हारा बेटा होगा। ये बिल्कुल सच है। औरत पे बहुत सारे प्रेशर्स हैं, लेकिन औरत कैसे अपने ही जेंडर को कैसे कत्ल करेगी, ये एक मुश्किल सवाल है। दूसरी बात ये है कि अब तो ऑप्शंस बहुत खुले हुए हैं। मैं ये समझती हूँ जिसको नहीं चाहिए उसे इतने इंतहाई इकदाम पे आने की क्या जरूरत है, वो दे दे। क्योंकि जिनके पास औलाद नहीं है, यकीन जानिए वो सर पर बिठाते हैं बेटियों को, ठीक है। जिनको अल्लाह ने दे दी वो कुफराने नियमत कर रहे हैं। और उसमें मैं उस वालिद से भी कहूंगी कि जब आप उससे, एक तो ये माइंड सेट है, इसका पैसे से भी कोई लेना देना नहीं है। मैंने बड़े घरों में भी देखा कि जायदाद के लिए उनको वारिस ही चाहिए होता है। गरीब को अगर ये फाइनेंशियल इश्यूज है कि भाई मुझे खिलाने पिलाने तो उसको खिलाऊं जिससे वापसी में मुझे भी कुछ मिल जाए। अब मैं जहेज की मद में इसको कुछ दे दूं, मेरे ऊपर जिम्मेदारी तो मैं कहती हूँ, जिम्मेदारी तो बेटा भी है, बेटी भी, वो बोझ की मद में उसको ले रहे होते हैं, ठीक है ना। तो वो एक माइंडसेट है जो गरीबों में भी है, जो अमीरों में भी है। और मैंने औरत को जितना प्रोडक्टिव पाया है, एक छोटी सी बात आप देखिएगा कि हम बेटी को तो बेटा कह के मुखातिब कर रहे होते हैं, बेटा इधर आना, लेकिन अगर बेटा है तो उसको कभी नहीं कहेंगे बेटी इधर आना। ये एक जुमले से ही जो सदियों में जुमले बनते हैं ना, ये हमारा माइंडसेट बता रहे होते हैं। लेकिन मैं अगर इसको वालिदैन की नजर से देखूं तो मेरा इस बात में भी शक तो नहीं है कि जिस माशरे में हम रहते हैं वहाँ बेटे का वालिद हो या बेटी की वालिद हो, वो तकलीफ वैसी ही है, खौफ वैसा ही है बच्चे को लेकर। लेकिन इफ आई रियली गेट डाउन टू द बेसिक्स ऑफ इट, क्या वजह है, क्या चीज ज्यादा डराती है कि बेटी की शादी करनी होगी तो उसको पैसा देना पड़ेगा, या खुदा ना खासा माशरे की रविश इतनी खराब है कि बेटी पे कोई हमला ना हो जाए, उसकी इज्जत पे कोई आंच ना आ जाए, ये चीजें डराती हैं। क्योंकि अगर अल्लाह ना करे, अगर आप ये कहें कि जान का खतरा है
یا کسی کا گھر ٹوٹتا ہے تو مجھے نہیں لگتا اگر بیٹے کی ڈیورس ہو تب بھی والدین کو اتنی تکلیف ہوگی نا. لیکن سدرا ایک حال یہ بھی کہ ہمیشہ بیٹے جو ہیں وہ ایز این ایسٹ دیکھے جاتے ہیں, بیٹیاں ایز اے لائبلٹی دیکھی جاتی ہیں کہ ان کو ہم نے شادی کرنی ہے, کھلانا ہے, ایجوکیٹ کر کے باہر بھیجنا ہے, دیر از نو پے آف, اس کا ریٹرن آپ کو کچھ نہیں مل رہا. بیٹے کے ساتھ ایٹ لیسٹ جو مائنڈ سیٹ ہمارے یہاں ہے انویسٹ کر رہے ہیں اور یہ کل کو کمائے گا, کھلائے گا, ہمارا سپورٹ سسٹم بنے گا. تو سب سے پہلا فرق تو آئی بلیو یہاں پر آ جاتا ہے, اور یہ اگین بہت پرانی تھنکنگ ہے. یہ اس تھنکنگ کے ساتھ آپ جب بچپن سے بڑے ہو رہے ہیں, آپ جب سنتے آ رہے ہیں, آپ اپنے آس پاس کے ماحول میں دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے رشتے دار, آپ کے گھر والے آپ کو خود وائل گروئنگ اپ ایسے ہی ٹریٹ کیا ہوا ہے, آپ کو سر کا تاج بنایا ہوا ہے بیٹا ہے, آپ کو پیر کی جوتی بنایا ہوا ہے اگر آپ بیٹی ہیں, تو obviously یہ چیز انٹرنلائز کر کے آپ بڑوں کر آپ بھی یہی حرکت کریں گے پھر. اور آپ نے ایک بڑی بات اچھی کی تھی کہ جس سے آپ بلونگ کرتے ہیں, آپ کی آپ نے کہا اپنے بچے کو آپ کیسے کر سکتے ہیں, وہ اپنا سمجھتے ہی نہیں ہے. اگر اپنا سمجھنے لگ گئے تو کبھی یہ کام ہی نہ ہو. اچھا, کچھ چیزیں جو ہم کامنلی سنتے آئے ہیں, کل بھی ہم گفتگو کر رہے تھے اور بڑی آپ نے جیسے دیکھا کہ ہمارے انٹرنیشنل ویمنس ڈے اسپیشل پہ وی ہیڈ دا کارپوریٹ چیمپئنز فرام آل فیلڈز آف ورک, لیکن پھر بھی ہم نے ایک بات ہم کامنلی سنتے ہیں کہ خاتون کو کمپرومائز زیادہ کرنا پڑے گا. یعنی یہ وہی نوشنز ہیں جو ہم نے انٹرنلائز کیے ہیں, اس پہ ضرور بات کریں گے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, ان کی بات سن لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام سدرا, کیسی ہو؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. سرور جی بات کر رہی ہیں؟ جی. کیا حال چال ہے آپ کے؟ اللہ کا شکر. جی میم, بات ہو رہی ہے. میڈم میں کہنا چاہتی ہوں بہت اچھا موضوع ہے کہ بیٹیوں کو بوجھ نہیں سمجھنا چاہیے. پتہ نہیں آج کے دور میں بھی کیوں اتنا سائنٹیفک دور ہے, لوگ سمجھتے ہیں ایسا ہوتا ہے. حالانکہ بیٹی رحمت ہے, حساب نہیں ہوگا. حضرت نے کہا بیٹا نعمت ہے, نعمت کا حساب ہوگا. پھر لڑکیاں سسرال سے آ کے بھی ماں باپ کی خدمت کرتی ہیں. بیٹے تو شادی کے بعد لڑکیوں کو لے کے الگ ہو جاتے ہیں. بوڑھے ماں باپ بیچارے اکیلے پڑے رہتے ہیں. حضور نے کہا تو 2 لڑکیوں کی پرورش کرے گا, قیامت میں ایسا ہوگا جیسے میری 2 انگلیاں. تو نہیں سمجھنا چاہیے, بیٹی تو بہت اچھی چیز ہے. بے شک آپ صحیح کہہ رہی ہیں, اور اتنا لانگ ٹرم میں نہ بھی سوچیں. آج بھی والدین اگر گھر کے کاموں سے یا باہر کے کاموں سے تھکے ہارے آتے ہیں, میں نے تو بہت کم دیکھا ہے کہ بیٹے فوری طور پہ آپ کو ٹھنڈا پانی لا کے پلائیں یا آپ کے لیے کھانا فوراً گرم کر کے لائیں. یہ چیزیں صرف اور صرف ایک بیٹی ہی کرتی ہے. یقیناً اگر اسکول اور کالج سے بھی تھکی ہاری آتی ہے, آپ اس کو چھوٹی سی عمر میں ہی لگا دیتے ہیں کہ بیٹا سب کو کھانا سرو کرو, چیزیں کرو, تو وہ خیال رکھنا, وہ نرچر کرنا اس کی فطرت میں بھی ہے, لیکن ہم اس کو بڑھاوا بھی دیتے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, واپس آئیں گے, ذرا کمپرومائز پہ بات کریں گے. کیوں ہمیں لگتا ہے کہ لڑکیوں کو, خواتین کو سمجھوتا زیادہ کرنا پڑتا ہے. ویل ٹاک اباؤٹ دیٹ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان, اور ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. آج کا ہمارا موضوع, آج کے زمانے میں بھی کچھ لوگ, ایک معاشرے کا خاص سب کا, بیٹی کو زحمت کیوں سمجھتا ہے. تو آئیے کالر سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ عبدالسلام بات کر رہا ہوں میرا لیاقت آباد سے. جی سر, کیا کہیں گے؟ یہ بات یہ کہ میری رائے میں اب یہ رجحان جو ہے وہ کافی بدلتا جا رہا ہے. میری رائے تو یہی ہے, تعلیم اور شعور جن معاشروں میں پروان چڑھا ہے وہاں ایسا بالکل نہیں ہے. بیٹی رحمت ہے, زحمت نہیں. اگر ہم دین کے حوالے سے دیکھیں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کے استقبال کے لیے اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑے ہو جاتے. میری بیٹیاں تو مجھ سے بہت پیار کرتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی کی پرورش کرنے اور اس کی مناسب جگہوں پر شادی کرنے جنت کا وعدہ کیا ہے. بالکل. عبدال صاحب, آپ نے جیسے خود کہا کہ مناسب جگہ پہ شادی, ہمارا دوسرا ایک پہلو جس پہ ہم بات کرنا چاہ رہے تھے کہ ایک خاتون کو, ایک لڑکی کو سمجھوتا کیوں زیادہ کرنا پڑتا ہے. یعنی اگر اپنے والدین کے گھروں میں بہت لاڈ سے, پیار سے اس کی پرورش ہوئی ہے, اچھی تربیت ہوئی ہے, لیکن اگر اس کو سسرال میں اس کے اوپر کوئی زیادتی ہو رہی ہے, تب بھی وہی میکے والے اس کو صلاح دیتے ہیں کہ بیٹا تم کمپرومائز کر لو. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ ہر جگہ کا, ہر گھر کا حساب کتاب الگ ہوتا ہے. آپ بیٹی کی پرورش اپنے گھر کے حساب کتاب سے ہوتی ہے, لیکن دوسرے گھر جاتے ہیں تو وہاں مختلف ہوتا ہے. لیکن گھر بیٹی کو کیونکہ بتانا ہوتا ہے تو کوشش یہ کی جاتی ہے کہ اس کو سمجھا بجھا کے, اور موجود بیٹی کا گھر تو ماں باپ بتاتے ہیں. صحیح, بالکل. بہت شکریہ سر کال کرنے کے لیے, بڑی اہم آپ نے بات کی. علیہ بھی یہی سوال, سمجھوتے کی صلاح کیوں دیتے ہیں, اور کیا اگر یعنی واٹ از دیٹ تھریش ہولڈ جہاں آپ کو لگے کہ سمجھوتا کرنا چاہیے, اور کہاں پہ بس بہت ہو گئی ہے, یہ ہاتھ روکنا ضروری ہے, یہ بات روکنی ضروری ہے, ورنہ بچی کو خطرہ ہے, اور خطرہ اگر جانی نہ بھی ہو, شی ول ناٹ بی دا پرسن دیٹ یو ہیو ریزڈ ہر ٹو بی. عورت کی بات آئی نا تو امی فوراً یاد آتی ہیں. امی کے الفاظ ہیں, بیٹی سے ڈر نہیں لگتا,
बेटी के नसीब से डर लगता है, और नसीब में सबसे पहले ना दूसरा घर ही आ जाता है कि ये ब्याह कर जाएगी तो वहां इसके हालात अल्लाह ताला अच्छे रखे। और हम परवरिश बहुत अच्छी करते हैं, लेकिन बेटी के बारे में जो हम इज्जत का सोचते हैं ना, हमारी इज्जत है। अब मैं बात उस पे आऊंगी कि कत्ल क्यों करते हैं, उसमें भी जहन में ये कि हमारी इज्जत है, जब हम ब्याहेंगे तो हम अपनी इज्जत किसी के घर दे देंगे। आप समझ रही हैं कि अगर वो इसके साथ कोई बदसलूकी करेगा या कुछ करेगा तो हमारी इज्जत पर बहुत सारी बातें आएंगी, वापस नहीं आएंगे तो भी मुश्किल होगी, और वहां रहते हुए भी हमारी तकलीफ का बायस बन सकती है। लेकिन अगर आप अपनी बेटी से, अपनी औलाद से इतनी मोहब्बत करते हैं हुमैरा, तो वहां पे उसको ज़दोकोब किया जा रहा है, मेंटल या फिजिकल टॉर्चर दिया जा रहा है। कई घराने आज भी इस बात को बेहतर क्यों समझते हैं कि जी पर्दापोशी कर लो, बस बसी रहो, उसी घर में रहो, वापस लाएंगे तो ज्यादा बदनामी होगी। ये क्या माइंडसेट है? लेकिन तशद्दुद, टॉर्चर, मेंटल टॉर्चर, जो कि लोग कभी उसको समझते भी नहीं कि ये मेंटल या इमोशनल अब्यूज है। इतना लड़कियां कभी इसके थ्रू गुजरती हैं। अभी कल ही मेरी क्लाइंट से कनाडा में बात हो रही थी, वो इतना इमोशनली अब्यूज है अपने हस्बैंड से, बट उसको कहीं वहमो गुमान ही नहीं था कि उसके साथ हो क्या रहा है। ये नॉर्मल था उसको? ये नॉर्मल था। मिसाल के तौर पे थोड़ा हमारे व्यूअर्स को भी बताया व्हाट काइंड ऑफ इमोशनल, मतलब 19 साल की शादी में भी वो अभी तक अपने हस्बैंड को प्लीज करने की कोशिश में, उसकी अटेंशन ग्रैब करने के लिए उसका मियां उसको भी लिटिल करता है, उसकी बेइज्जती करता है, बात बात पे उसको बोलते हैं तुम तो बुढ़ी हो गई हो, तुम्हारा क्या फायदा, अब तुम क्यों ये कर रही हो। इतनी उसकी बेइज्जती बात बात के ऊपर होती है, बात बात के ऊपर उसको इतना नीचा दिखाया जाता है कि उसको वो इतना नॉर्मल बन गया है। और 19 साल की शादी के बाद भी वो अभी तक वैसी है जैसे शायद उसकी 19 दिन हुए शादी को, अभी भी मियां को खुश करने के चक्कर में, एतमाद का, ट्रस्ट की बॉन्डिंग कुछ भी। एग्जैक्टली, तो बिल्कुल खोखली मैरिज है। और प्लस जो फिजिकल बातें होती हैं, एक औरत है आपको औलाद दे रही है, उसके बाद आपको लगता है कि उसकी फिजिकली अपीयरेंस और वो चीजें आपके लिए अब इतना प्लेजर नहीं है, तो उसका भी आप इल्जाम औरत को दे रहे हैं। वो भी जिसने आपको औलाद दी है, अपनी जिंदगी दे दी है। कौन अपने वजूद से प्यार नहीं करता, किसको अच्छा लगने का शौक नहीं होता, लेकिन और औरत को तो मर्द से भी कहीं ज्यादा होता है, उसका हक है कि वो बने सवरे, वो सारी चीजें भी आपको दे देती है। अरे ये जैसे अभी हुमैरा ने बात की, बड़ा कॉमन होता जा रहा है, बल्कि वजह आपका भी कमेंट चाहूंगी कि कंपेनियनशिप तो फॉर लाइफ है ना, यानी आप जिंदगी के कितने उतार चढ़ाव, नजेब फराज साथ देखते हैं। ये क्यों हम आजकल बड़ा सुन रहे हैं कि खाविंद अपनी बीवी को बूढ़ा होने का या उम्र बढ़ने का ताना दे, यानी साथ ही तो है, वो कंपेनियनशिप ही तो इज व्हाट यू हैव साइंड अप फॉर। क्या ये बताने की कोशिश होती है कि यू आर रिप्लेसेबल, मैं तुमसे यंगर दुल्हन ले आऊंगा, या क्या माइंडसेट क्या है आपके ख्याल में? मेरे घर में इसके मुख्तलिफ है। मेरी वाइफ सबको बताती है मुझसे 8 साल बड़े तो वहां तो मेरा मसला चलता है। नहीं जी, ये वही वाली बात है, जहालत की मुख्तलिफ इक़साम है। और हमारे यहाँ जो देखें, जिस माशरे में कोई भी कमजोर हो, सिपाही रास्ता चलते वाले को कमजोर देखता है, उसको सुना देता है, चौकीदार उसको रोक लेता है, जो उससे पूछता है भाई साहब अंदर चला जाऊं, साइड पे खड़े हो जाओ। तो जिस माशरे में जब कमजोर पे जुल्म होता हो, उस माशरे में सबसे कमजोर जो नजर आएगा वो कोई भी हो, वो अगर बहू नजर आती है तो उस पर जुल्म होगा, बेटी नजर आती है तो उस पर जुल्म होगा। ये है कि जो आपकी स्ट्रेंथ है उसी को आपकी कमजोरी या खामी बना दिया जाए। यानी अगर मिसाल के तौर पे एक खातून कमा रही है, खुद मुख्तार है, तो कहा जाता है कि तुम घर बसाने वाली नहीं हो, तो उसकी एक स्ट्रेंथ को कमजोरी बना दिया ना। अगर वो बहुत पुरएतमाद है, तुम तो जी तुम्हें तो शर्म और हया ही नहीं है, तुम तो किसी भी मर्द से बाहर निकल के बात कर लेती हो, मैटर्स डील कर लेती हो, तुम तो खुद मर्द हो, यानी इस तरह के ताने भी खवातीन को मिलते हैं। तो किसी की स्ट्रेंथ को उसकी वीकनेस बना देना, ये क्या माइंडसेट है? ये यहाँ से उठ के जाऊंगा तो मुझे बहुत ताने मिलने वाले कि जुमला मैं कहने वाला हूँ वो मेरे कबीले के खिलाफ जाएगा। मर्द डरता है तो उससे डरता है जो उससे ज्यादा मजबूत होता है। बिल्कुल। मर्द अपने सामने कोई मजबूत शख्सियत नहीं देख सकता, लिहाजा उसको औरत को कमजोर रखना होगा ताकि वो अपनी अना को खुश कर सके। सबके लिए नहीं कह रहा, और रेलेवेंट मैं सबके लिए नहीं कह रहा। उसको एक टूटा फूटा शख्स सामने चाहिए ताकि वो तो उसको तोड़ने की पूरी कोशिश करेगा। औरत को तोड़ने के लिए उसकी उम्र बहुत चाहिए, तुम्हारी खूबसूरती है, भाई खूबसूरती की वजह से तो उससे शादी की थी, तुम्हारे आगे बदसूरत हुई है वो, तुम्हें देख देख के। बिल्कुल। और ये जब तुम अपनी शक्लों और माहौल जो तुमने दिया उसकी खूबसूरती छीन ली, बिल्कुल, अब तुम किसी और को लाके दबा करो। पावर स्ट्रगल है ना, बिल्कुल ये नफ्सियाती है। और जहां पर आई थिंक ये नहीं होता, वहां के आदमी या मर्द जो हैं वो बहुत सकून, एक्सक्यूज मी, वो बहुत पुरएतमाद हैं, बहुत कॉन्फिडेंट है, बहुत सकून में कि अगर वो अपनी बीवी को आगे भी निकलने दें, उनको कोई उनसे थ्रेट नहीं है, वहां कोई पावर स्ट्रगल नहीं है, जहां वो उनको सपोर्ट करें, उनको इनकरेज करें। और आपने कॉम्प्रोमाइज की भी एक बात की थी सदरा, नई शादी में जब लड़की जाती है कॉम्प्रोमाइज लड़के की तरफ से भी होता है। हमारा माइंडसेट इतना है कि लड़की ने ही घर बसाना है, लेकिन लड़के की स्ट्रगल्स आई थिंक कोई नहीं देखता, उसके घर भी कोई आया है,
इन लॉज के घर, इन लॉज को भी सबसे ज्यादा तो वो बेचारा उस बरमुडा ट्रायंगल में फंसा है ना, जिसकी एक तरफ बीवी और दूसरी तरफ माँ है और बाकी घर वाले। हम लोग औरत को रंग पहनने की भी इजाजत नहीं देते। वो अपनी मर्जी से अगर किसी उम्र में अच्छा लाल रंग पहन ले तो बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम। हम उसको इस तरह से इंफीरियर बनाने की कोशिश कर रहे होते हैं, यानी वो और तो क्या अपनी मनमानी करेगी, मर्जी का रंग भी नहीं पहनेगी। मर्द के लिए कहते हैं कि मर्द और घोड़ा कभी बूढ़ा नहीं होता। ये किस किस्म की कहावतें हमने अपने जहन में रखी है। बेचारे को जानवर से तशबीह दे दी, उस पर मैं क्या बात करूं। अब आलिया भाभी वो तो छोड़ें, लेकिन मुझे ये बताएं कि जब हम ये कहते हैं कि एक खातून को बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम या तुम बूढ़ी हो गई हो, रिप्लेसेबल हो, क्या वजह है कि औरत को आज भी साल 2022 में भी हम ये कह रहे हैं कि उसकी यूथ और उसकी ब्यूटी, यही दो करेंसीज हैं उसके पास। अगर उसकी जवानी ढल गई या उसकी खूबसूरती खत्म हो गई तो वो इस माशरे का एक फाल शहरी नहीं है, उसके ऑप्शंस कम हो जाएंगे, उसको अच्छे रिश्ते नहीं मिलेंगे, उसका मियाँ उसको रिप्लेस कर देगा। यानी एक औरत की और कोई खामी या खुसूसियत नहीं है। क्या ये मर्द कह रहा है या खुद औरत भी अपने आप को इसी तरह लेकर चल रही है? देखिए, हर इल्जाम मर्दों पर मैं इसलिए नहीं लगाऊंगी कि कुछ हमारी स्ट्रेंथ्स हैं, हम अपनी ताकत का इजहार करें ना। ताकत लड़ाई झगड़े से नहीं होती, झगड़ा तब खत्म नहीं होता जब उसके बदले में झगड़ा किया जाए, झगड़ा तब खत्म होता है जब समझदारी से उसको हैंडल किया जाए। वही जो आपने कहा कि हमारी अपनी स्ट्रेंथ्स है तो उसको हमें मनवाना पड़ेगा, उस तरफ काम किया जाए, बजाय इसके कि दो पार्टियां बन जाएं और हम आपस में झगड़ते रहें। और बहुत सारे काम बड़े गैर महसूस तरीके से हुआ करते हैं। बिल्कुल आपने सही कहा, गैर महसूस तरीके से, सबकॉन्शियसली जो हम खुद बायस कैरी कर रहे हैं। एक छोटी सी प्यारी सी बच्ची को आप देखते हैं, वो कोई भी काम करे, तैयार होकर आए, हम उसको खुद ये उसमें इंस्टिल कर रहे हैं, कंडीशन कर रहे हैं कि तुम बहुत प्यारी हो, तुम बहुत क्यूट लग रही हो। अगली दफा बच्ची तैयार होकर आती है, आपसे पूछती है कि क्या मैं क्यूट लग रही हूँ। आपको उसकी दूसरी ट्रेट्स को, उसकी दूसरी खसूसियात को बढ़ावा देना है कि तुम कितनी कॉन्फिडेंट हो, तुम कितनी काइंड हो, तुम कितनी समझदार हो। ये वो चीजें हैं जिसको आप बढ़ावा देंगे तो बच्ची का भी माइंडसेट बदलेगा। एक कॉलर है जी, फिर उसके बाद वापस पैनल की तरफ आते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, सिद्धार्थ मलिक राशिद बोल रहा हूँ। जी राशिद साहब, क्या कहेंगे? जी, मेहमानों को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। देखिए, मैंने कई अक्सर लोगों को देखा है जिनकी कोई औलाद नहीं होती तो उन्हें दुआ करते हुए मैंने सुना है कि या अल्लाह हमें औलाद दे दे, चाहे बेटी ही दे दे, चाहे बेटी ही दे। हाँ, देखे ना, अल्लाह ताला से भी मांग रहे हैं तो कितनी अजीब सी बात कर रहे हैं। अल्लाह ताला तो दिलों के हाल, ये क्या कंसेप्ट है? बिल्कुल सर। जिस तरीके से हम लोग आज अपनी बेटियों को जो रहमतें हैं उनको गली बाजारों में रोल रहे हैं, किस मुंह से सामना कराएंगे? जब हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल के सामने जब जाएंगे, हम क्या सामना कर पाएंगे इस रहमत का कि जो हमने आज तार कर दी उसकी इज्जत? बिल्कुल बिल्कुल। और यकीन करें, मैं ये महसूस करता हूँ इस तरह के, देखिए, बेटी की जिंदगी जब शुरू होती है बेचारी की, उसकी जिंदगी में सही मानों में लग्जरी नहीं है कहीं भी। अपने घर में भी वो सेकंड ग्रेड सिटीजन का ही सलूक बर्दाश्त करती है और अगले घर में भी ऐसे जाता है। ये बहुत ही, ये बेसिकली ट्रेनिंग की बात है। हमारी जो तरबियत है, हम जो कंपैरिजन कहते हैं ना, लोग अक्सर लड़कों के बारे में ये कहते हैं जी कि वो जैसे भी हों, उस पर ड्रामा भी था, ये होते शर्तिया मीठे हैं, लेकिन जब वो घर से वालिदैन को बाहर निकालते हैं ना तो फिर सारी मिठास धरी की धरी रह जाती बंदे की। बिल्कुल सही। ये इसके ऊपर हमें बहुत बहुत शुक्रिया राशिद साहब कॉल करने के लिए, बड़ी अहम आपने बातें की। और मुझे लगता है कि देखिए, गलती किसी से भी हो सकती है। एवोल्यूशन, इर्तिका के मनाजिल यही है कि आप अपनी गलतियों से सीखें, अपने अंदर तब्दीली लेके आए। लेकिन सितम ज़रीफी ये है कि अगर एक खातून गलती पे है या उससे कभी कोई खता हुई है तो हमारा माशरा, हमारे अपने लोग, उसके अपने बहन भाई और शायद उसके रिश्तेदार उसको माफ ना करें। जबकि एक मर्द को किसी भी बड़ी से बड़ी गलती के बाद, अभी हमारे सामने कंदील बलोच का किस्सा है जी, वालदा ने खुद बेटी का खून माफ कर दिया क्योंकि अगले सामने बेटा ही था ना। तो बड़ा आसान होता है, मर्द कत्ल भी कर दे, कुछ भी कर दे, उसके बाद कहीं ना कहीं उसको माफी तलाफी उसकी हो जाती है, खातून की नहीं होती। इस पर जरा सोचिएगा। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और कॉलर हमारे साथ हैं, आइए उनसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। समीर जमान बोल रहा हूँ, खैरियत है? बिल्कुल ठीक ठाक जी। जमान साहब, क्या कहेंगे? अच्छा, ये असल में ना थोड़ा सा ना, क्यों वालिदैन इस तरह घबराते हैं ना। मेरी अलहमदुलिल्लाह 2 बेटा है जी। तो प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ कानून की अमलदारी नहीं है। कानून की अमलदारी हो ना तो
बड़ा मतलब है कि और भी प्रोफेक्ट हो ना, अगर उसको पता हो कि मैं बाहर जाऊं तो मैं अगर खाने जाऊं कहीं जाऊं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। माँ बाप किसी से घबराते हैं। इन फ्यूचर जो है इतने मसाइल हैं हमारे मुल्क में, कानून नहीं है, शुरू से ही आप देखते हैं अगर पाकिस्तान बना कुछ भी नहीं हुआ। इस वजह से भी ये मामला खराब हुए हमारे, लोग घबराते हैं कि बेटियां ना हो। बिल्कुल सही कि अगर जुल्म और नाइंसाफी या कोई जुर्म हो तो वाकई आपकी बात सही है कि इंसाफ मिलना मुश्किल है, और उसका जो अमल है, जो प्रोसेस है, वो इतना कॉम्प्लिकेटेड है, इतना तकलीफ देह है कि इंसान फिर उससे घबराता है। बहुत शुक्रिया जी कॉल करने के लिए। अच्छा, एक थोड़ा सा हसास पहलू है कि बेटियों के हवाले से जो घबराहट ज्यादा है आलिया भाभी, वो ये कि हर चीज में हमने अपनी बेटी को अपनी जीनत, अपनी इज्जत से जोड़ा है, यकीनन वो है भी, लेकिन अगर खुदा न खासा वो हरास होती है या उस पे कोई इस तरह का जिनसी अटैक होता है या उसकी तलाक होती है, तो हम ये क्यों, ये एक तसव्वुर है जिसको हम आजकल बड़ा क्वेश्चन किया जा रहा है कि हम कहते हैं जी बेटी की इज्जत चली गई या घराने की इज्जत चली गई या माँ बाप की इज्जत पे आंच आ गई। ये इज्जत यकीनन वो बहुत जुल्म है, ट्रॉमा है जिससे वो बच्ची गुजरती है, लेकिन क्या ये मुतरादिफ है इज्जत के? देखिए, हम अपनी सोसाइटी को जेंडर बाय सोसाइटी कह सकते हैं, ठीक है। और अब जब हम जुर्म की बात करेंगे तो जुर्म और मुजरिम को में हमें जेंडर बाइज्ड नहीं होना, हमने माइंडसेट यही बनाना है कि दोनों काबिल इज्जत है, दोनों मुकम्मल इंसान है, यानी औरत भी और मर्द भी। और जुर्म जिसने भी किया है ना, उसको बुरा कहो, चाहे वो कोई भी है। किसी चीज को किसी एक के साथ आप चिपका देंगे तो सोसाइटी में डिसबैलेंस होगा। ये वो डिसबैलेंस है जो हमें नजर आ रहा है। लेकिन अब जो ये ब्रेक द बायस है, उसमें पहले सोसाइटी का झुकाव रहा मर्दों की तरफ, इन हर चीज में उनको माफ करते रहे। अब अगर ब्रेक द बायस में हम बैलेंस ना कर पाए, आप इस बायस को ब्रेक तो कीजिए, लेकिन कहीं डिसबैलेंस करके दूसरी साइड पे भी ना ले जाइएगा। लेकिन डिसबैलेंस से मेरी मुराद है हुमैरा, जैसे हमें बचपन से ये कहानियां सुनाई जाती थी कि somebody got into a situation जहां उसका खुदा ना खासा रेप होने लगा था तो उसने मर जाने को तरजीह दी। या आप जब इसी तरह की हम बातें सुनते ना, कहानियों में भी दिखाया जाता, मूवीज में पहले होता था कि somebody got raped, उसके फौरन ही अगले सीन में उसने खुदकुशी कर ली कि भाई मैं तो माशरे में मुंह दिखाने के काबिल नहीं हूँ। ये नैरेटिव कैसे बदलेगा? ये आपका जो परसेप्शन है, आपने एक चीज के ऊपर इम्पोर्टेंस, जैसे अटैचमेंट, फॉर एग्जाम्पल आपने इज्जत से अपनी सेक्सुअलिटी या अपनी वर्जिनिटी या अपनी रिस्पेक्ट जो है उसका इतना उसको फिक्सेट कर दिया है खाली आपकी रिस्पेक्ट के साथ ही कि यू फील कि अगर आपकी रेप हो गए हैं आप या आपके असॉल्ट हो गए हैं, कुछ भी हो गए और आपकी दुनिया खत्म हो गई है। सो इतना वो एक, और जुर्म आपका नहीं है, आप तो अगले का है। लेकिन ये लड़कों के साथ भी होता है कि खुदा ना खासा अगर उन्हें मिसयूज किया जाए तो वो भी ट्रॉमा में आते हैं। बिल्कुल, ट्रॉमा में तो आते हैं, लेकिन किसी कहानी में नहीं लिखा होगा, बल्कि उन्होंने अपने जहनों में भी कहानी बदली हुई है। आप किसी छोटे लड़के से पूछे जो कभी अगर ट्रॉमेटाइज हुआ है, हरास हुआ है, तो कहेगा हाँ ये होने लगा था, फिर मैंने धक्का दिया और मैं वहां से भाग गया। सो ही रिक्रिएट्स द स्टोरी कि मैंने अपने आप को उस वक्त भी बचा लिया। लड़की को आप ये तरगीब देते कि अगर ऐसा हो गया लाइफ, बिकॉज अगेन आप शुरू से उसको बचपन से इतना कंडीशन कर रहे हो कि तुम्हारी इज्जत, तुम्हारी इज्जत, तुम्हारी इज्जत। आपने उस इज्जत को, एंड दैट टू अगेन ओनली कनेक्टेड मोस्टली विद सेक्सुअलिटी, विद सेक्स ऑल्सो, आपने इतना उसको बढ़ा दिया है कि फिर फिल्मों में यही तो दिखाते थे कि आपकी एक चीज गई तो आपकी बस जिंदगी ही खत्म। बट जैसे आलिया भाभी भी कह रही है, आप बाकी चीजों को भी तरजीह दें कि खाली आपकी रिस्पेक्ट सेक्स से रिलेटेड नहीं है, रेप होने से रिलेटेड, वो सबसे भी रेलेवेंट है। लेकिन बिकॉज हमारा अगेन माइंडसेट इतना ज्यादा है, इतना एक चीज को, एक हमारा पैराडाइम ही इतना उसकी तरफ गया हुआ है कि बस बिकॉज इट्स सेक्सुअलिटी, अगर रेप हो गए तो आपकी इज्जत खत्म। इट्स जस्ट अ वेरी ब्लैक एंड व्हाइट थिंग। नहीं, और उसमें हसासियत भी नहीं है। आप देखें कि इस तरह के वाकयात को अखबार, मीडिया, इवन कोर्ट में रिपोर्ट कैसे किया जाता है। ऐसा लग रहा होता है वजह साहब कि लोग बाकायदा मजे ले रहे हैं इस पूरे सिचुएशन की। ये अनफॉर्चुनेट रियलिटी है जिसकी वजह से लोग घबराते हैं, जिसकी वजह से लोग या तो इंसाफ के मुद्दई नहीं होते या फिर वो बेटी को एक जहमत समझने लगते हैं। कैसे लिंक करते हैं इनको आप? देखिए, मैं तो ये कहूंगा कि अगर आप कोर्ट की तरफ जाएं तो वहां जो वालिदैन खड़े हैं उनसे पूछें तो वो अपने बेटों की किसी वजह से आते हैं। बेटियों की वजह से अदालतों में जाते हुए लोग हमने नहीं देखे। तो ये तो तस्वुर ही गलत है कि बेटी ने हमारी इज्जत गंवा दी। जितने कोर्ट में केस चल रहे हैं ना, 99% वो बेटों की वजह से चल रहे हैं और उसकी वजह से वालिदैन जा रहे हैं वहां पे। कोई खाना लेके जा रहा है, कोई कुछ करके जा रहे हैं ना, उस सब इज्जतों का रात के 3 बजे थाने से कॉल आती है, अमूमन बेटा होता है। वही तो कह रहा हूँ ना आपको, वो थाने के आगे जो खड़े होते हैं वालिदैन, उनसे पूछो तो अंदर कौन है बेटा। विक्टिम को कल्प्रिट बनाया है, कल्प्रिट को विक्टिम बनाया है। ये हो गई है कि हमने ये देखा कि वो कांटे, कहते हैं ना फूल एक है तो कांटे बहुत शुमार, हमने अजीब काम किया है। हम उस खूबसूरत फूल को तो नहीं देखते जो हमारी इज्जत बना के रखता है। हमने इज्जत से वाबस्ता कर दिया बेटी को। क्यों? बेटे की इज्जत वाला मामला नहीं आता,
جب وہ جا کے سگریٹ پیتا ہے تو ہماری عزت اس وقت نہیں کھلتی. نہیں دوپٹہ تم اوڑھ کے نہیں گئی تھی, میری عزت گئی. وہ بتا رہے تھے رشید صاحب کہ تم نے دوپٹہ نہیں پہنا تھا. اب بیٹا سگریٹ پی کے جا رہا ہے, وہ لڑکیوں کو چھیڑ رہا ہے. ٹھیک ہے نا, تو کالج کے سامنے پایا جاتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں, اب ظاہر بات ہے میرے بچوں کی شادیاں ہو گئی, ان کے بچے ہیں, تو یہ کہنے کا حق تو مجھے بنتا ہے کہ سوچ کو بدلیے. اگر سوچ نہیں بدلیں گے تو معاشرہ ایسے لوگوں کو کہانیاں بنا کے چھوڑ دیتا ہے. آپ کو کبھی ڈر لگتا تھا جب آپ کی بیٹی بالغ ہو رہی تھی, بڑی ہو رہی تھی, تو کبھی گھبرائے اس معاشرے کو دیکھ کر وجہ صاحب؟ میں بھی اسی معاشرے کا حصہ ہوں, مجھ پہ بھی خوف تھا. میں ایک عام سا انسان ہوں, اگر کچھ ہو گیا تو میں کیا کروں گا؟ میرا تو کوئی نہیں ہے, میرا تو والد بھی نہیں تھے, میرا تو اور کوئی بھائی بھی نہیں ہے. ہاں خوف تھا, لیکن الحمدللہ میری وائف نے اس میں بڑی سپورٹ کی, میری والدہ نے سپورٹ کی, ہم نے ان کو ایجوکیٹ کیا. آپ نے کبھی اپنی بیٹی پہ بیٹوں کی نسبت زیادہ پابندی لگائی؟ نہیں, میرے خیال سے تو نہیں. یعنی وقت آنے پہ پابندی کرنے میں کہ مغرب ہو گئی ہے, بیٹی گھر پہ ہونی چاہیے, وہی جیسے ابھی ہم پہناوے کی چیزوں کی بات کر رہے ہیں. نہیں کہہ سکتے, میں یہ کہہ سکتا ہوں مجھے اقرار کرنا چاہیے کچھ چیزوں میں. جیسے ٹیلی فون کا معاملہ آیا, تم نہیں کر سکتی. نہیں, اس کو میں نے گیم ٹیکنیک ہے اس پہ کام کیا. میں نے کہا دیکھیے یہ موبائل, اس نے کہا جی موبائل دے دیں کیونکہ وہ ہڑتال ہو جاتی ہے تو مجھے ضرورت ہے. تو میں نے کہا بھی لینڈ ٹیلی فون سے کر دے, اگر تجھے کوئی پرابلم ہے وہاں تو ہوگا نا جہاں بھیجتے ہیں. نہیں مجھے وہ چاہیے, موبائل چاہیے. تو میری ساری دوستوں کے پاس ہے. میں نے کہا جب ساری دوستوں کے پاس ہے تو ان سے فون کر دیا کرو, میں لینے کی کیا ضرورت ہے, سب کچھ ہو گیا. تو پھر میں نے کہا بیٹا بات یہ ہے کہ جس سے محبت ہوتی ہے اس کی حفاظت بھی بہت کرنی پڑتی ہے. آج کل کے حالات آپ کو بیٹوں سے محبت نہیں تھی, ان کو کیوں فون کیا؟ نہیں, میرے خیال سے اس نے تو پہلے ہی لے لیا تھا پوچھے بغیر, تو مجھے کہنے کا موقع نہیں ملا. اس بچی نے پوچھ لیا, اس بیچاری نے پوچھا تو میں چوکیدار کی طرح ہوں, جسے پوچھو تو جواب دیتے ہیں. لیکن ایک عرصے کے بعد اس نے یہ بات مانی کہ ہاں آپ نے اس وقت صحیح کہا تھا, کیونکہ جن دوستوں کے پاس تھے ان کے بہت سارے مسائل بھی پیدا ہوئے. اچھا علی بھابی, کوئکلی آپ سے بھی یہی سوال, اپنے بیٹوں اور بیٹیوں میں دیکھیں ہم سب بریکنگ دا بائس کی بات کریں نا, انٹرنلائز بائس ہے, ہمارے سب کانشیس بھی ہیں. آپ نے کچھ فرق کیا تھا؟ میں بیٹی کی سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کے لیے بہت کنسرن رہتی ہوں, لیکن اس کو آگے بڑھاتی ہوں. میں نے وہی جو میں نے اپنی والدہ کے حوالے سے کہا کہ کھانا پینا پڑھنا, میں بیٹی کو بیٹوں سے زیادہ پڑھاتی ہوں. مطلب میرا پھر یہاں بھی ذہن چلتا ہے, مجھے لگتا ہے کہ بیٹا اگر کسی آفس میں کسی ہلکی سیٹ پہ بھی ہوگا تو فرق نہیں پڑے گا, میری بیٹی کو کسی بہت اوپر والی سیٹ پہ بیٹھنا چاہیے, میری بیٹی کو آگے بڑھنا چاہیے. اور میں نے بیٹی کا پروڈکٹ اس طرح سے کوشش کی ہے تیار کرنے کی کہ وہ بہت کانفیڈنٹ ہو اور اس کو رائٹ اینڈ رانگ کا پتا. لیکن جو ایک چیز بتا دو, جو چھوٹی سی پابندیاں وہ یہ ہیں کہ جیسے رات کو اگر اس نے کہیں جانا ہے ضرور وہ جا سکے گی کہیں پہ اپنے کام سے اسکول کالج کے لیے, لیکن بھائی چھوڑ دے, میں چھوڑ دوں, ہم پک اینڈ ڈراپ کرتے ہیں. آپ لوگوں کی باتوں سے جو نتیجہ مخص کر سکتے ہیں کہ آپ بیٹی کو رحمت سمجھیں, زحمت نہ سمجھیں, اس کے لیے آپ پریشان ضرور ہوں گے. بیٹا ہو یا بیٹی, والدین میرے خیال میں جیسے ہی والدین بنتے ہیں ان پریشانی ان کے پاس آ جاتی ہے, لیکن ساتھ ساتھ بی مور پروٹیکٹیو, بی مور, اور پروٹیکشن کا بھی انداز یہ ہونا چاہیے کہ آپ کے بچے میں, خاص طور پہ آپ کی بیٹی میں اعتماد بڑھے. بہت شکریہ وجاہت صاحب, حمیرہ اینڈ